जंग बंदी में तोसी के बाद ईरान से मुज़ाकरात के दूसरे दौर की अमरीकी सदर कहते हैं कि अमरीका ईरान मुज़ाकरात का दूसरा दौर जुमे को हो सकता है। ये अच्छी खबर है। 36 से 72 घंटों में मुज़ाकरात का दूसरा दौर हो सकता है। पाकिस्तान सालिस का किरदार अदा कर रहा है। फॉक्स न्यूज़ से गुफ्तगू में सदर ट्रंप का मजीद कहना था कि जंग बंदी या मुज़ाकरात के वक्त की पाबंदी नहीं, 3 से 5 दिन की मोहलत की खबरें झूठी हैं। ईरान से मुज़ाकरात के लिए कोई नई तारीख तय नहीं की। जंग के खात्मे के लिए कोई टाइम फ्रेम मुकर्रर नहीं और ना कोई जल्दी है। लोग कहते हैं कि मिड टर्म इलेक्शन की वजह से मामला ख़त्म करना चाहता हूँ, ये सच नहीं है। हम अमरीकी अवाम के लिए बेहतरीन मुआहदा चाहते हैं। ईरानी हुकूमत नाकाबंदी से ज़्यादा परेशान है। तेल के कुएं बंद हो जाएं तो कभी दोबारा नहीं खुलते। ईरानी वज़ीर ख़ारजा एक ज़हीन इंसान है। उम्मीद है कि मुज़ाकरात दोबारा शुरू होंगे तो अब्बास इराक़ची मौजूद होंगे। ईरान से जंगबंदी की कोई डेडलाइन तय नहीं की। ईरान से मुज़ाकरात होने तक सीज़फायर बरकरार रहेगा। तर्जुमान वाइट हाउस कैरोलिन लीविट की मीडिया से गुफ्तगू कहा, ईरान को लाजमी अफसूदा यूरेनियम हवाले करना होगी। सदर ट्रंप अब नाहरमस में नाकाबंदी से मुतमिन है। ईरान की जानिब से 2 जहाज़ों को तहवील में लेने को सदर ट्रंप जंगबंदी की खिलाफवर्जी नहीं समझते। ईरान की तहवील में जाने वाले दोनों जहाज़ अमरीकी हैं, ना ही इसराइली। ईरान की क़यादत तकसीम का शिकार है। सदर ट्रंप मुतफ़िक़ा रद्दअमल चाहते हैं। अमरीकी सदर ने लचक का मुज़ाहरा किया ताकि ईरान से डील हो सके। अमरीका अपनी शराइत में नरमी नहीं करेगा। वादों की खिलाफवर्जी, नाकाबंदी, धमकियां, मुज़ाकरात में बड़ी रुकावट। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है कि ईरान ने हमेशा बातचीत और मुआहदे का खैर मकदम किया, अब भी करता है। उन्होंने अमेरिका का नाम लिए बगैर कहा कि दुनिया आपकी मुसलसल मुनाफिकाना बयानबाजी, दावों, अमली इक़दामात के दरमियान तज़ाद देख रही है। मुकम्मल जंगबंदी समंदरी नाकाबंदी के खात्मे से मुमकिन। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ का कहना है कि मुकम्मल जंगबंदी इसी सूरत काबिल कबूल है जब समंदरी नाकाबंदी ना हो। जंगबंदी की खुली खिलाफवर्जी की सूरत में अब नाहरमस को दोबारा खोलना नामुमकिन है। जंगबंदी उस वक्त ही कारगर होगी जब आलमी मईशत को यरगमाल बनाना बंद हो। तमाम महाजों पर साहूनी जंगी जुनून का खात्मा जंगबंदी की बुनियादी शर्त है। आगे बढ़ने का बाद रास्ता ईरानी कौम के हकूक़ को तस्लीम करना है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई का कहना है कि अभी तक अमरीका के साथ मुज़ाकरात का फ़ैसला नहीं किया। सफारतकारी कौमी मफादात और सलामती के तहफ़्फ़ुज़ का एक ज़रिया है। मुनासिब हालात में ज़रूरत पड़ने पर उसे इस्तेमाल किया जाएगा। पाकिस्तान की सालसी को सराहते हुए इस्माइल बक़ाई ने कहा है कि ईरान ने जंग शुरू नहीं की थी, तमाम जायज़ इक़दामात अपने दिफा में किए। ईरान एहतसाब, इंसाफ, नुकसानात के अज़ाले की कोशिश करेगा। ईरानी अदलिया ने 8 ख़वातीन की सज़ाए मौत से मुतालिक ट्रंप के दावे को झूठा करार दे दिया। कहा कि अमरीकी सदर झूठी खबरों से कामयाबियां घड़ने पर मजबूर हैं। जिन ख़वातीन की बात ट्रंप कर रहे हैं उनको कभी सज़ाए मौत सुनाई ही नहीं गई। अमरीकी सदर ने उन 8 ख़वातीन से मुतालिक एक और झूठा दावा किया। सदर ट्रंप ने 8 ख़वातीन की सज़ा रुकने से मुतालिक बताया था कि उन्होंने कहा था कि 4 ख़वातीन को जल्द रिहा कर दिया जाएगा। 4 ख़वातीन को 1 माह कैद की सज़ा सुनाई जाएगी। दरख्वास्त के एहतराम पर ईरानी क़यादत को सराहा था। खून का बदला खून, ऑयल टैंकर के बदले ऑयल टैंकर। ईरान की 3 बहरी जहाज़ों पर फायरिंग, 2 कब्जे में ले लिए। पासदारान इनकलाब का कहना है कि बगैर इजाज़त MSC फ्रांसिस्का और ईपा मेनोरिस ने नेविगेशन सिस्टम में खलल डाला। दोनों जहाज़ अपना हॉर्मस में सेफ्टी को खतरे में डालने पर कब्जे में लिए गए। बहरी जहाज़ों के ईरानी बंदरगाह मुंतकिल कर दिया। बरतानवी मेरीटाइम ट्रेड ऑपरेशंस के मुताबिक ईरानी फोर्सेस ने अमान के करीब बहरी जहाज़ पर फायरिंग की। मगरबी ईरान के करीब कार्गो जहाज़ पर भी हमला किया गया।
عملہ محفوظ رہا۔ ایرانی میڈیا کا کہنا ہے کہ پاسداران انقلاب نے یونانی جہاز یوفوریا پر بھی حملہ کیا۔ جہاز اس وقت ایرانی ساحل پر ہے۔ برطانوی اخبار فائنینشل ٹائمز کے مطابق امریکی ناکہ بندی کے باوجود ایران سے منسلک 34 جہاز اب نہر میں سے گزر گئے۔ ترجمان ایرانی قومی سلامتی کمیٹی ابراہیم رضائی کا کہنا ہے کہ ایپسٹین قزاقوں کے خلاف خاموش نہیں رہیں گے۔ 40 دن کی جنگ میں دشمن کو فیصلہ کن جواب دیا۔ اب ہرمز کی ناکہ بندی میں اب تک 29 جہازوں کو روک چکے ہیں۔ امریکی فوج کی سینٹرل کمانڈ نے دعویٰ کیا متعدد تجارتی بحری جہازوں کی ناکہ بندی سے بچ نکلنے کا دعویٰ درست نہیں ہے۔ 2 ایرانی پرچم بردار ٹینکرز ناکہ بندی عبور نہیں کر سکے۔ ایرانی جہازوں کو روکنے کے بعد ایران کی بندرگاہ چار بہار میں لنگر انداز کر دیا گیا اور جہاز ڈورینا کو ناکہ بندی کی خلاف ورزی پر امریکی بحریے نے تحویل میں لیا۔ امریکی فوج کی رسائی عالمی سطح تک ہے۔ امریکی افواج مشرق وسطیٰ کے باہر بھی ناکہ بندی کو نافذ کر رہی ہیں۔ پاکستان مذاکرات کا دوسرا دور یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت عام مشاورتی اجلاس۔ ایران امریکہ جنگ بندی میں توسیع کے بعد کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعظم سے ایرانی سفیر رضا میری مقدم کی ملاقات۔ علاقائی صورتحال امن کی کوششوں پر گفتگو ہوئی۔ وزیر اعظم کا جنگ بندی میں توسیع پر امریکی صدر سے اظہار تشکر، کہتے ہیں کہ اپنی اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی طرف سے صدر ٹرمپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ امریکی صدر نے جنگ بندی میں توسیع کی ہماری درخواست کو خوش اسلوبی سے قبول کیا۔ پاکستان تنازعات کے مذاکراتی حل کے لیے بھرپور کوششیں جاری رکھے گا۔ امید ہے دونوں فریق جنگ بندی کی پاسداری کریں گے، تنازعات کے مستقل خاتمے کے لیے جامع امن ڈیل میں کامیاب ہو جائیں گے۔ امریکی جنرل مارک کا ڈونلڈ ٹرمپ اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے تعلقات کا ذکر۔ سابق امریکی جنرل مارک میٹ کی الجزیرہ سے گفتگو، کہا کہ جب پاکستان امن کی کوشش کر رہا ہے تو ٹرمپ کے لیے اپنے دوست کو نہ کہنا مشکل ہے۔ اٹلی کا ایران کے ایٹمی پروگرام کے سویلین مقاصد تک محدود رکھنے کا مشورہ۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی سے اطالوی منصب انطونیو تجانی کا ٹیلی فونک رابطہ۔ علاقائی صورتحال پر تفصیلی بات چیت۔ اطالوی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ ایران خلیجی ممالک کے ساتھ مثبت تعلقات بحال کرے۔ اٹلی خطے میں استحکام و مکالمے کے فروغ کے لیے فعال کردار ادا کرنے کو تیار ہے۔ تحویل میں لیے گئے بحری جہاز میں ایران کے لیے تحفہ نہیں تھا۔ چین نے امریکی صدر کے دعوے کی تردید کر دی۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ یہ غیر ملکی کنٹینر جہاز تھا جسے امریکہ نے تحویل میں لیا۔ چین کسی بھی بدنیتی پر مبنی تعلق جوڑنے اور قیاس آرائیوں کی مخالفت کرتا ہے۔ بڑی طاقت کی حیثیت سے چین نے ہمیشہ اپنی بین الاقوامی ذمہ داریاں پوری کی۔ علاقائی صورتحال جنگوں اور امن کے درمیان نازک موڑ پر ہے۔ دوبارہ جنگ روکنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنا ہوگی۔ ایران امریکہ تنازع کو سیاسی اور سفارتی ذرائع سے حل کرنے کی حمایت کرتے ہیں۔ امریکی دھمکیاں ایرانیوں کے حوصلے پست نہیں کر سکیں۔ ایرانی فوج کی تہران کی گلیوں میں پریڈ۔ ایرانی فوج نے خرم شہر کے 4 بیلسٹک میزائل لے کر سڑکوں اور گلیوں میں پریڈ کی۔ مقامی میڈیا کے مطابق ایرانی عوام نے فوج کے حق اور امریکہ اسرائیل کے خلاف نعرے لگائے۔ سیز فائر کے باوجود اسرائیلی فوج کے جنوبی لبنان پر حملے، 4 افراد شہید۔ ہفتے کے روز زخمی اور ہمارا امن دستے کا فرانسیسی اہلکار دم توڑ گیا۔ لبنان کی مزاحمتی تنظیم حزب اللہ نے اعلان کیا ہے کہ اس نے اسرائیل کی جانب سے جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کے جواب میں جنوبی لبنان میں اسرائیلی فوج پر حملہ کیا۔ حزب اللہ کے مطابق البیازا کے علاقے میں قائم اسرائیلی توپ خانے کو حملہ آور ڈرون سے نشانہ بنایا گیا، جس کے بعد توپ خانے میں آگ بھڑک اٹھی۔ مشرق وسطیٰ میں کشیدگی، عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتیں پھر بڑھ گئیں۔ برطانوی خام تیل $101.70 فی بیرل فروخت ہونے لگا۔ امریکی خام تیل کی قیمت $93.10 فی بیرل تک پہنچ گئی۔
पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मंदी, 100 इंडेक्स में 1576 पॉइंट्स की कमी, इंडेक्स 1,71,579 पॉइंट्स पर बंद।